बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ये हमारी बहरीनी अरबिक की ये शीट नंबर 37 है और बहुत टाइम के बाद हम इसको डाल रहे हैं। इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि इसको जल्दी जल्दी और डाला करें, बहुत सारे लोगों का डिमांड है। बहरहाल आज का जो वीडियो है उसके अंदर हम बहरीनी अरबी के कुछ ज़रूरी जुमले फ्रेजेस सीखेंगे जो कि हर रोज़ ऑफिस में और दुकानों में काम आते रहते हैं बातचीत में। तो इसमें जो चीज़ें सीखेंगे आज हम, उसके अंदर हमें बहरीनी अरबी में कहना हो मसलन कि अंदर आओ या अंदर आ जाओ, तो इसको अरबी में कैसे कहेंगे बहरीनी। इसी तरह बाहर जाओ या बाहर चले जाओ, तो इसको कैसे कहेंगे हम अरबिक में बहरीनी। इसी तरह किसी से कहना होगा कि भाई बैठ जाओ या बैठो, तो उसको कैसे कहेंगे हम। इसी तरह उठो या उठ जाओ, तो उसको कैसे कहेंगे हम। इसी तरह सुनो, कभी कभी बोलना पड़ता है सुनो, उसको कैसे कहेंगे हम। इसी तरह कभी कहना होता है मैं खामोश रहूँ, तो इसको हम बहरीनी अरबी में कैसे कहेंगे। इसी तरह पढ़ो और लिखो। तो देखिए हमारे पास बहुत सारे जो है ना जो फ्रेज़ है जो कि इस वीडियो में मिल रहा है हमको इंशाल्लाह। तो अंदर आओ, बाहर जाओ, बैठो, उठो, सुनो, खामोश रहो, पढ़ो, लिखो, है ना। तो ये चीज़ें सीखेंगे इंशाल्लाह हम इसमें। तो हम पहला जुमला हम देख लेते हैं इसका। ये देखते हैं हम। आप अगर हमें कहना हो मसलन कि अंदर आ जाओ, किसी से कहना हो, अब कहने जिसको कह रहे हैं हम मर्द होगा या औरत, है ना, तो उसका अलग अलग सेंटेंस होता है, उसको समझते हैं हम। तो किसी से कहना हो कि अंदर आ जाओ या अंदर जाओ, दोनों भी बात एक ही जुमले में दोनों बात कह सकते हैं हम। अंदर आ जाओ या तो फिर अंदर जाओ, है ना, कम इन और गो इनसाइड। तो उसको कहेंगे हम मर्द से कहेंगे दिश। क्या कहेंगे मर्द से अगर कहना होगा ये बात, मर्द से अगर ये बात कहना होगा कि भाई अंदर आ जाओ या अंदर चले जाओ या अंदर जाओ, तो कहेंगे दिश। क्या कहेंगे हम, दिश। और औरत से अगर ये बात कहनी होगी तो उसको दिश नहीं कहेंगे हम, उसे कहेंगे दिशई। क्या कहेंगे हम उसको, दिशई। तो मर्द से कहेंगे दिश और औरत से कहेंगे दिशई, है ना, दिशई। तो ये कहते हैं हम। देखिए उसके बाद जो है ना, जो दूसरा जुमला हमारे सामने है, किसी से कहना हो कि निकलो या बाहर जाओ, निकलो या बाहर जाओ, गो आउट के लिए, है ना। तो मर्द से अगर आपको कहना हो मर्द से ये बात कि भाई निकलो या बाहर जाओ, तो कहेंगे मर्द से इतला। क्या कहेंगे हम, इतला। और यही बात अगर औरत से कहनी हो तो इतला नहीं कहेंगे उसको, इतलाई। क्या कहेंगे हम उसको, इतलाई। और ये लोग इतलाई नहीं कहते, तलाई। ऐसा अलिफ अ की आवाज को खत्म कर देते। तो मर्द के लिए कह रहे तो इतला। क्या कह रहे हैं हम, इतला। अ की आवाज निकल रही है, लेकिन औरत से कह रहे तो अ की आवाज खत्म होती है। ये लोग सीधा कहते तलाई। क्या कहते हैं, तलाई, है ना। इतला और तलाई, इतला और तलाई, है ना। अच्छा, उसके बाद हमारा जो जुमला है वो है किसी से कहना हो अगर हमें कि भाई बैठो। क्या कहेंगे हम, बैठो या बैठ जाओ, एक ही बात है। सिट डाउन या हैव ए सीट, एक ही बात है। तो मर्द से ये कहना हो अगर कि भाई बैठो या बैठ जाओ, तो उसको कहेंगे इक़अद। क्या कहेंगे हम, इक़अद। लेकिन यही बात औरत से कहनी हो तो इक़अद नहीं कहेंगे, उससे कहेंगे फिर अ की आवाज को खत्म कर देंगे वहां पर, तो उसको इक़अदी नहीं बल्कि कहेंगे गअदई। क्या कहेंगे हम, गअदई। तो मर्द से कहेंगे इक़अद, मर्द से कहेंगे इक़अद, और औरत से कहेंगे गअदई, है ना। अच्छा, उसके बाद जो हमारा जुमला है वो खड़े हो जाओ। तो अगर किसी से कहना हो खड़े हो जाओ या उठो, तो ये बात फिर मर्द और औरत से। मर्द से कहना हो अगर आपको कि खड़े हो जाओ या उठो, गेट अप या स्टैंड अप, तो उसके लिए हम क्या कहेंगे, गूम। क्या कहेंगे हम, गूम, है ना, गूम। और औरत से कहनी हो ये बात तो उसको क्या कहेंगे हम, गूमई। क्या कहेंगे हम, गूमई। तो मर्द से कहेंगे गूम, और औरत से औरत से यही बात कही जाएगी तो इस अंदाज में कही जाएगी गूमई, है ना। इसमें ग्रामर नहीं ढूंढना है, अरबी का ग्रामर नहीं ढूंढना है बहरीनी लहजे में। और उसके बाद जो है ना हमारे सामने जो जुमला है सुनो, लिसन। तो यही बात अगर मर्द से कहनी हो कि सुनो, तो कहेंगे इस्मा। क्या कहेंगे हम, इस्मा,
اسمع. اور عورت سے کہنا ہوگا تو پھر ای کی آواز کو نکال دیں گے. اسمع کہہ رہے کہ نہیں ہم, اسمع ای کی آواز کو عورت کے لیے کہیں گے سمعی. کیا کہیں گے ہم؟ سمعی. سمعی. اسمعی اصل میں وہ اسمعی, اصل میں کیا ہے وہ اسمعی, لیکن اسمعی نہیں کہتے, سمعی ایسا کہتے ہیں لوگ, اور کی آواز کو جھٹک دیتے ہیں, ختم کر دیتے ہیں. سمعی سمعی ہے نا. تو جیسا لہجہ ویسے ہی یاد کرنا چاہیے ہمیں اور ویسے بولنا چاہیے. میں نے بھی ایسی جو ہے نا, مجھے تو پہلے پیور عربک جو ہے نا, میں تو ہمیشہ جو کریکٹ عربک وہ یوز کرتا تھا ہمیشہ, لیکن مجھے شوق چڑھا تو پھر میں نے بھی بحرینی عربی سیکھنی شروع کی, اور میں آفس میں بحرینی عربی بولتا ہوں لوگوں کے ساتھ میں. ٹھیک ہے نا. اچھا, اس کے بعد جو ہمارے پاس جو جملہ ہے وہ خاموش رہو. کیا ہے؟ خاموش رہو, کیپ کوائٹ یا سائلنس پلیز. اس کے لیے مرد سے کہنا ہوگا تو کہیں گے اسکت. کیا کہتے ہیں کسی کو کہنا ہو خاموش, خاموش ہو جاؤ, خاموش رہو, تو کیا کہیں گے ہم؟ اسکت. اسکت. اصل میں ہے وہ اسکت. کریکٹ جو عربک ہے سکت یسکت, جو ہم مدینہ عربک پڑھتے ہیں اس کے اندر خاموش رہنے کے لیے لفظ پڑھا ہے کہ نہیں, سکت یسکت, تو خاموش رہنا. فعل امر اسکت اور فعل نہیں لا تسکت. تو بہرحال گرامر نہیں ڈھونڈنا اس میں, تو کریکٹ ہے اسکت لیکن یہ لوگ اسکت نہیں بولتے, اسکت. کیا کہتے ہیں یہ؟ اسکت. اسکت. اور عورت سے اگر کہنا ہو تو یہ کہتے ہیں سکتئی. کیا کہتے ہیں؟ سکتئی. سکتئی. یہ اسکتی نہیں کہتے کہ یہ, تو مرد سے کہہ رہے اسکت, عورت سے کہہ رہے تو سکتئی. سکتئی سکتئی اسکت سکتئی. اس کے بعد جو ہمارے پاس جو جملہ ہے پڑھو, کسی سے کہنا ہو کہ بھی پڑھ لو یا پڑھو ریڈ, تو ہم مرد سے کہیں گے اقرا. کیا کہیں گے ہم؟ اقرا. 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 اور یہی بات عورت سے کہنی ہوگی تو گرائی. اقرائی اصل میں وہ اقرائی, اقرا اور اقرائی, تو قا کو گا بولتے ہیں لوگ. ٹھیک ہے نا. تو عورت سے کہنی ہو یہ بات تو کہیں گے گرائی. کیا کہیں گے؟ گرائی. گرائی ہے نا. ہمارے پاس ایک لفظ ہے لکھو, رائٹ ڈاؤن, لکھو. تو لکھو کو کریکٹ عربی میں اکتب کہتے ہیں ہم, کتب یکتب, فعل امر اکتب, مدینہ عربی میں ہم نے پڑھا ہوا ہے. لیکن یہ لوگ بات چیت والی جو بحرینی لہجہ اس میں اکتب نہیں کہتے, یہ لوگ بولتے اکتب. کیا کہتے ہیں لوگ؟ اکتب. اکتب. تو مرد سے کہیں گے اکتب, لکھ لو, ہے نا. یہ سجل بھی بولتے ہیں, سجل, سجل بھی کہتے ہیں. سجل کا مطلب لکھ ڈالو, نوٹ ڈاؤن. تو اکتب بھی کہہ سکتے ہیں ہم, سجل بھی کہہ سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور عورت سے یہ بات کہنی ہوگی تو بھی کتبئی. تو مرد سے کہیں گے اکتب, اکتب یا سجل. اور عورت سے بات کہنی ہو یہ تو کہیں گے کتبئی. کتبئی یا سجلی. سجلی. اچھا, اس کے بعد یہ آخری لفظ ہے ہمارا, ہے نا. یہ ہمارے جملے ختم ہوئے. تو ایک مرتبہ آپ اس کو پڑھو, میں کریکشن کرتا ہوں, آپ کی زبان پلٹتی ہے کہ اس کو بتاؤ مجھے. چلو پڑھو آپ. اسٹارٹ نمبر 1, اندر آ جاؤ, پڑھو اس کو. ہاں اندر آ جاؤ, کہ کیا کہیں گے ہم؟ دش. عورت کے لیے کیا کہیں گے ہم؟ دشائی. دشائی. اس کے بعد جو لفظ ہے ہمارے پاس نکلو یا باہر جاؤ, اس کے لیے کیا کہیں گے ہم؟ اطلاع. اطلاع. زور سے بولو. اطلاع. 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 اس کو 10 مرتبہ رٹیں گے تو آتا ہے یہ. اطلاع, تو کی آواز کو نکالنا ہے. اطلاع. اطلاع. اطلاع ہے نا, اطلاع نہیں. اطلاع. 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 جب ہم عربی بولے تو عربی کا پروننسیشن صحیح ہوگا تو عربی سمجھے گا, لیکن اگر آپ صحیح آواز نہیں نکالیں گے تو آگے والا سمجھے گا نہیں وہ آپ کیا بولنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. اور عورت سے کہیں گے اطلاع نہیں, پھر کیا کہیں گے ہم؟ طلعی. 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 اطلاع. طلعی. اطلاع. طلعی. اس کو 10-20 مرتبہ رٹ ڈالنا ہے. جو لوگ بھی جو ہے نا سن رہے ہمارا ویڈیو اور یاد کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے بہتر طریقہ یہ کہ ایک مرتبہ اس کو پاکٹ ڈائری بنائے, پیپر پہ لکھا کرے ان جملوں کو, اور اس کو رٹے 10-20 مرتبہ, تبھی زبان پہ چڑھے گا وہ. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارے پاس جو جملہ ہے وہ بیٹھو اور یا بیٹھ جاؤ, تو اس کے لیے کیا بتایا ہم نے؟ اقعد. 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 اور عورت سے کیا کہیں گے ہم؟ قعدی. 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 اقعد. قعدی. اقعد. قعدی. اس کے بعد جو لفظ ہمارے پاس کھڑے ہو جاؤ اور اٹھو, تو اس کے لیے کیا بتایا ہم نے؟ گوم. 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 عورت سے کہیں گے گومئی. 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 اس کے بعد سنو کے لیے کیا بتایا ہم نے؟ مرد کے لیے اسمع. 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 مع. مع. عین کی آواز کو نکالیے. اسمع. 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 عورت سے کہیں گے سمعی. سمعی. سمعی.
आई, आइन की आवाज़ को निकालना आम तौर पर इंडिया पाकिस्तान के लोग जो है ना आइन की आवाज़, हा की आवाज़, काफ की आवाज़ नहीं निकालते हैं, उर्दू में नहीं निकाली जाती है ना, लेकिन अरबी में बोलना है तो फिर अरबी में जो है ना आइन और हा और काफ और जाल और सा, ये आवाज़ें बड़ी ज़रूरी है बातचीत में। अगर आपने इसमें गलती की तो वो समझ में नहीं आएगा आदमी को, अरबी को, कि आप क्या बोल रहे हैं। उसके बाद खामोश रहो, उसके लिए क्या है? اسكت इस्कित, इस्कित, इस्कित। इस्कित। औरत से سكتي सक्तई, सक्तई, सक्तई। सक्तई। अच्छा, उसके बाद पढ़ो, اقرأ इगरा, इगरा, اقرأ इगरा। औरत से اقرأي इगराई या गरई, قرأي है ना, गरई, इगराई, गरई। अ की आवाज को हल्का निकालते हैं। उसके बाद लिखो, اكتب इक्तिब, आसान है ये, इक्तिब। और औरत से كتبي कतबई, कतबई, इक्तिब, كتبي कदबई, इक्तिब, कदबई। कदबई। तो हमारे ये जुमले माशाल्लाह बहुत सारे हो गए। तो हम इसी पे इत्तेफाक करते हैं। इंशाल्लाह अगले वीडियो में दोबारा नए जुमलों के साथ इंशाल्लाह मुलाकात होगी। सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।